बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू वॉइस के मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है सरकार गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और उनकी मरीदा का, जो एक सच्ची आशिक़े रसूल थी। इस वाक़े को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाज़रीन, बगदाद की एक ख़ातून अपनी बेटी के साथ एक घर में रहती थी। इसे एक आवाज़ आई, किसी ने सदा बुलंद की कि आज खलीफा बगदाद की महल में मिलाद की महफ़िल हो रही है। इसके दिल में जज्बा पैदा हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल में मुझे भी हाज़िरी का शरफ़ हासिल करना चाहिए। इसने अपनी बेटी को फ़ौरन कहा, बेटी तैयार हो जाओ, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल का शरफ़ हासिल करेंगे। वज़ू करो, नए कपड़े पहनो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल मिलाद होगी। और सुना है कि इलाके के बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े सूफियाँ वहाँ आएंगे। मदीने के ताजदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अकीदतों के फूल निछावर करेंगे। आओ बेटी, तैयार हो जाओ, ये मौका ज़िंदगी में बार बार नहीं मिलना। अजीम उलमा मौजूद होगे, अजीम सनाख्वान मौजूद होगे। आओ बेटी, हम भी महफ़िल में हाज़िरी का शरफ़ हासिल करते हैं। वो माँ बेटी दोनों हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल मिलाद में हाज़िरी का शरफ़ हासिल करने के लिए खलीफा बगदाद की महल में जाती है और देखती है कि सामने एक दरबार खड़ा है। वो सवाल करता है कि क्या तुम्हारे पास इस महफ़िल का दावतनामा है? उन्होंने कहा कि दावतनामा तो नहीं है। दरबार ने कहा कि फिर तुम क्यों आई हो? तो इस खातून ने कहा कि हमने सुना कि हमने सदा सुनी थी, कोई आवाज़ दे रहा था, कोई ऐलान कर रहा था कि हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफ़िल है। हमने समझा ये दावत आम है, हर एक को दावत दी जा रही है, हर एक को बुलाया जा रहा है। तो हम भी हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करते हैं। हम माँ बेटी दोनों इसलिए यहाँ हाज़िर हुए हैं कि हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल सुने और हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मतों के तराने सुने। हम भी मिलाद मनाएंगे। दरबार ने कहा, नहीं, ये आम लोगों की महफ़िल नहीं है, ये ख़ास लोगों की महफ़िल है। खलीफा बगदाद की दावत पर लोग आए हैं। यहाँ तो बड़े बड़े हुक्मरान आए हैं, यहाँ तो बड़े बड़े उलमा हैं, बादशाह के ख़ास करीबी लोग आए हैं। ये मिलाद हर एक के लिए नहीं है। अगर दावतनामा है तो तुम्हें आने की इजाज़त है, अगर दावतनामा नहीं है तो तुम्हें आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वो खातून कहती है, दावतनामा तो नहीं है, लेकिन मेरे दिल में हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तो है, मेरे दिल में हजूर का सच्चा प्यार तो है ना। मैं हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करती हूँ। बड़ा जज्बा लेकर मैं और मेरी बेटी आए हैं, तो हमें अंदर क्यों नहीं जाने देते? हमें क्यों रोक रहे हो? दरबार ने कहा कि नहीं, तुम्हें जाने की इजाज़त नहीं है। वह खातून बहुत परेशान होगी, बहुत रंजीदा होगी। वो वापस अपने घर की तरफ चली जाती है। रास्ते में बेटी कहती है, माँ देखो, हम गरीबों का कोई परेशान हाल नहीं है, हम गरीब हैं लेकिन हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। लेकिन देखो, हमें हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल में जाने से रोका जा रहा है। माँ ने कहा, बेटी तुम घबराओ नहीं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हम घर चलते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत खलीफा बगदाद की महल तक महदूद नहीं है, वो रहमत हमारे कच्चे मकान में भी हो सकती है। ऐ मेरे बेटी, आओ हम अपने घर जाकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल सजाएंगे। बेटी कहती है कि माँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल हम दोनों माँ बेटी कैसे मनाएंगे? ये कैसे मुमकिन है? माँ ने कहा, बेटी घबराओ नहीं,
میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم وضو کر کے نئے کپڑے پہنیں گے، نئے کپڑے پہن کر آقا کی عظمتوں کے ترانے گنگنائیں گے۔ مجھے جو بھی میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزات اس وقت یاد ہے، میں آقا کا میلاد بیان کروں گی، آقا کی نعتیں پڑھوں گی، تجھے سناتی رہوں گی تو سنتی رہنا۔ یہی ہماری محفل میلاد ہے۔ بیٹی نے کہا ٹھیک ہے ہم چلتے ہیں۔ وہ دونوں گھر چلی جاتی ہیں۔ ماں بیٹی دونوں گھر میں بیٹھتی ہے، میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزات بیان کر رہی ہے اور بیٹی کی آنکھوں پہ اشکوں کی برسات جاری ہے۔ وہ ماں کہتی ہے کہ آقا کی آمد پر یہ دنیا سج گئی۔ آقا جب آئے ہر طرف نور ہی نور تھا، ہر طرف روشنی ہی روشنی تھی، اور یوں پوری رات اسی طرح گزر گئی۔ وہ اشعار پڑھتی رہی، وہ بیٹی سنتی رہی۔ اشعار کو سنتے سنتے ساری رات بیت گئی۔ سحری کا وقت ہوا تو ماں نے کہا کہ مجھے تازہ وضو کرنا ہے اور میں نے روزہ رکھنا ہے۔ بیٹی تو جا لوٹا بڑھ کر پانی لے آ، تازہ وضو کروں گی۔ بیٹی جیسے ہی اپنے گھر سے باہر قدم رکھتی ہے، بیٹی کی چیخیں نکل جاتی ہے۔ وہ بھاگ کر واپس گھر میں آتی ہے۔ ماں کہتی ہے بیٹی تجھے کس چیز نے ڈرایا ہے؟ تو اتنی پریشان کیوں ہو گئی ہے؟ تیری چیخیں کیوں نکل رہی ہے؟ بیٹی نے کہا کہ ماں دیکھو باہر کون آیا ہے۔ ایک سفید پوش بزرگ آئے ہے، نورانی چہرے والے بزرگ ہے۔ ماں آؤ باہر آ کر دیکھو تو صحیح کون آیا ہے۔ ماں نے کہا بیٹی کون آیا ہے؟ ہم غریبوں کے اس کچے مکان میں کون آئے گا؟ ہمیں تو امیر لوگ اپنی محفل میلاد میں جانے نہیں دیتے، کوئی کیوں ہماری محفل میں کیسے آئے گا؟ بیٹی نے کہا نہیں ماں، باہر آ کر دیکھو تو صحیح کون آیا ہے۔ ماں فوراً باہر آتی ہے تو ماں کی بھی چیخیں نکل جاتی ہے۔ دیکھتی ہے کہ غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ آئے ہیں۔ ماں کہتی ہے غوث اعظم رحمت اللہ علیہ آپ ہماری محفل میں کیسے آئے ہیں؟ یہ کیسے ہوا؟ اور وہ عورت دیکھتی ہے کہ سرکار غوث اعظم رحمت اللہ علیہ دہلیز کو چوم رہے ہیں، چوکھٹ کو چوم رہے ہیں، اس گھر کی دہلیز کو بار بار چوم رہے ہیں۔ وہ عورت حیران ہو جاتی ہے اور حیرانگی میں پوچھتی ہے کہ آپ سرکار رحمت اللہ علیہ ہماری محفل میں آئے ہیں، آپ کی ہمارے کچے مکان میں آمد ہوئی ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ کیسے آنا ہوا؟ اور ہماری دہلیز کو بار بار چوم کیوں رہے ہیں؟ آپ یہ ہماری دہلیز کیوں چوم رہے ہیں؟ سرکار غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے کہا میں تمہاری دہلیز کو نہیں چوم رہا، میں تمہاری چوکھٹ کو نہیں چوم رہا۔ ارے دیکھتی نہیں ابھی مدینے والے آئے تھے، کونین کے والی آئے تھے، ان کے قدموں کے نشانوں کو چومنے کے لیے شیخ عبد القادر جیلانی خود آیا ہے۔ سبحان اللہ کی محبت سے وفا تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل سجانے والوں، ان سے محبت کرنے والوں، ان سے عقیدت رکھنے والوں، یاد رکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کے طلبگار ہیں۔ ہم یہی آرزو رکھتے ہیں، یہی التجا رکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ ملے، دور کی نظر ملے۔ اگر ان کی شفاعت ملی تو قیامت کے دن اللہ رب العزت سے وہ ہماری سفارش کرے گے۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے اور ان کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔